حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی گود میں سر انور رکھ کر میرے آقا آرام کر رہے تھے. سورج غروب ہو گیا تو حضرت علی کی نماز رہ گئی, آنکھوں میں آنسو آئے, درد پہنچا کہ میری نماز رہ گئی.
काबिल नसीहत बात है कि उनकी अगर कोई थोड़ी सी कमी पाई जाती थी तो दिल को बेचैनी लग जाती है। आवाज गई है, अल्लाह का हुक्म फिर गया, लेकिन एक तरफ अल्लाह ताला का हुक्म जा रहा है और दूसरी तरफ नबी पाक की इताअत में है, हुजूर की इताअत में है, तो नबी पाक की इताअत अल्लाह की इताअत है। तो फिर जिसकी खातिर अपना अमल छोड़ा, उसी नबी ने जाग कर फरमाया, अली क्या हुआ? कहने लगे, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नमाज चली गई, सूरज गुरूब हो गया। तो फिर नबी पाक अलैहिस्सलाम ने यूं इशारा किया और डूबा हुआ सूरज वापस आया। सुभान अल्लाह। आज भी दुनिया कहती है कि हुजूर को अल्लाह ने कुछ नहीं दिया। आला हज़रत बोलते हैं, कहते हैं, सुन सूरज उल्टे चाँद इशारे से हो चाँद, अंधे शैतान देख ले कुदरत रसूल अल्लाह की, देखनी है हश्र में इज्जत सलाम की बारगाह में हदियतन दुरूद व सलाम अर्ज करने के बाद खालिक़ कायनात की बारगाह में इल्तिजा है, अल्लाह जल्ल शानुहु हमारा मिल बैठना अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। कायनात के अंदर अपनी इस्लाह के लिए, कुफ़ार से दूर रहने के लिए, मुनाफ़िक़त से बचने के लिए, ईमान पर साबित कदमी के लिए एक शय का सहारा ज़रूरी है, और वो शय कोई और शय नहीं, अल्लाह का पाक कलाम कुरान मजीद है। आइए मैं आज इस बात को लेकर हाजिर हुआ कि हम जो नेक अमल करते हैं इसका दुनिया में भी फायदा होता है, इन नेक अमलों का आखिरत में भी फायदा, लेकिन अमल का फायदा उस वक्त होगा जब बंदा पक्का ईमान वाला होगा। काफिर जितने मर्जी अमल कर ले, एक कतरे का भी सवाब नहीं, एक रुपए का भी सवाब नहीं। अगर करता भी है ना तो अल्लाह उसको अजर दुनिया में ही दे देता है। मेरा रब किसी का एहसान, किसी की नेकी रखता नहीं, किसी की मेहनत जाया नहीं होने देता। अगर काफिर मेहनत करे जज़ा दुनिया में, मुनाफिक मेहनत करे जज़ा दुनिया में, और अगर ईमान वाला मेहनत करे तो अल्लाह कहता है दुनिया में भी जज़ा दूंगा, आखिरत में भी जज़ा दूंगा। ऐसी बड़ी खुशनसीबी है। आइए कुरान से सुनते हैं पहला पारा सूरतुल बकरा आयत नंबर 25, आयत नंबर 25। बड़ी सोहनी आयत मुक़द्दसा है, सुनो ईमान वालों। फरमाया वबश्शिरिल लज़ीना आमनू व अमिलुस सालिहात अन्ना लहुम जन्नातिन तजरी मिन तहतिहल अनहार। फरमाया ईमान वालों को प्यारे हबीब आप खुशखबरी सुनाएं। अल्लाह ने अपने नबी से कहा, प्यारे महबूब इन ईमान वालों को, जिसने भी कलमा पढ़ा है, ज़बान से भी दिल के अंदर उतारा है, दिल से मुनाफिकत नहीं है, पक्का ईमान वाला है, तो फरमाया ईमान वालों को खुशखबरी सुनाओ। कौन सा ईमान वाला? वअमिलुस सालिहात, बेअमल नहीं कि खाली कहता मैंने कलमा पढ़ा है बहुत है, बाकी जो मर्जी करते जाओ, कोई पूछने वाला नहीं। नमाज आती है तो रहने दो, जाती है तो चली जाए, हराम आता है हलाल आता है परवाह नहीं। दिल में गुमान ये है कि नबी पाक बख्शवा लेंगे, तो तुमने नबी पाक को जो अल्लाह ने हुक्म दिया वो सुना नहीं है। वो ये है ईमान भी लाना जरूरी है, और ईमान के बाद नेक अमल करना भी जरूरी है। अगर मेरे आका की शिफाअत चाहते हो तो ईमान भी जरूरी
ساتھ ساتھ نیک عمل کرنا بھی ضروری ہے۔ شفاعت بھلا کس لیے ہے؟ کہ بندہ یہاں سے پوری تیاری کر کے جائے، امتحان کے لیے تیاری کرتا ہے کہ رات دن تیاری ہوتی، کتابیں کھنگال دی جاتی ہیں رات دن، وجہ کہیں رہ نہ جاؤ، سیپلی نہ آ جاؤ۔ لیکن وہ امتحان تو ایسا ہے، ادھر تو بوٹی لگانا بھی ناجائز ہے، لیکن وہاں پر حالت یہ ہے، نبی پاک فرماتے ہیں تیاری کر کے تم آ جاؤ، جو کمی ہو جائے گی وہ میں پوری کروا دوں گا۔ تیاری پکی کر کے آؤ، رجب کا مہینہ رب کا مہینہ، یہ میرے مصطفیٰ نے کہا۔ شعبان کا مہینہ آقا فرماتے ہیں یہ میرا مہینہ ہے، اور جو رمضان پورے مہینوں سے اعلیٰ ہے، مصطفیٰ فرماتے ہیں یہ میری امت کا مہینہ ہے۔ تو یہ کمیاں پوریاں کرنے کے لیے تو کہا ہے، جب انسان فرض ادا کرتا ہے، اور فرض تو پڑھنے ہی پڑھنے، اللہ کا حکم ہے اقیموا الصلاۃ وآتوا الزکاۃ وارکعوا مع الراکعین۔ نماز قائم کرو، زکات فرض ہو جائے ادا کرو، اور باجماعت نماز بھی پڑھو، رکوع کرنے والوں کے ساتھ رکوع کرو، تو رکوع کرنے والوں کے ساتھ مل کر رکوع کرنا یہ واجب ہے۔ اگر بلا وجہ جماعت چھوڑ دی گناہ کا، واجب تو ادا کرنا ہی ہے، فرض تو ادا کرنا ہی ہے، لیکن میرے مصطفیٰ فرماتے ہیں قیامت والے دن بندے کے اعمال نامے کھولے جائیں گے، تو اللہ فرمائے گا فرشتوں اس کے دیکھو نامہ اعمال میں کوئی شے ہے، عرض کریں گے یا اللہ فرض ہیں لیکن فرضوں کے اندر کمیاں ہیں، فرض ادا کیے کمی رہ گئی، حق ادا نہیں ہوا۔ اللہ فرمائے گا اے فرشتوں ذرا دیکھو اس کے نامہ اعمال میں کوئی نوافل ہیں، کوئی نوافل، کوئی سنتیں دنیا میں ادا کی ہو، کوئی نفلی صدقہ دیا ہو، کسی کا کوئی خیال کیا ہو، خیر خواہی کی ہو، کوئی رجب کے روزے رکھے ہو، کوئی شعبان کے روزے رکھے ہو، رمضان کے تو رکھنے ہی رکھنے، وہ تو ہیں ہی فرض، لیکن رجب کے نفل ہے، تو ہے کہ نفل اس کے نامہ اعمال میں؟ تو فرشتے اگر کہیں گے یا اللہ اس کے نامہ اعمال میں نفل ہیں، تو میرے آقا فرماتے ہیں کہ پھر اللہ فرمائے گا ان کے نفلوں کی وجہ سے فرضوں کی کمی پوری کر دی جائے گی، ان کو جنت میں لے جاؤ۔ یہ برکت ہے جمعے کی 14 رکعتیں پوری کرنے کی، 2 تو پڑھنی ہے، پہلے والی سنتیں بعد والی پوری کرنی ہے، عصر کی 4 تو پڑھنی ہے، لیکن اس سے پہلے والی اگر 4 پڑھ لی جائیں تو عصر کی کمیاں بھی پوری ہو جائیں گی، ظہر سے پہلے والی 4 پڑھ لی جائیں کمی پوری ہو جائے گی۔ تو سنت میں عظمت ہے، سنت میں، اور ہم تو ہیں ہی اہل سنت ہیں۔ اعلیٰ حضرت امام اہل سنت ہمیں نہیں کہتے، آپ فرماتے ہیں اہل سنت کا بیڑا پار اصحاب حضور نجم ہے اور نام ہے عطرت رسول اللہ کی دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی۔ قیامت والے دن بندہ اللہ کی بارگاہ میں آئے اور خالی آئے، مزہ نہیں، سارا دن بندہ مزدوری نہ کرے اور شام کو کہے مالک بدلہ دے، پیسے دے گا؟ بالکل نہیں دے گا، وہ کہے گا تم نے مزدوری نہیں کی، پیسے کس بات کے؟ تو اللہ نے ہمیں زندگی دی، نیک عمل تو کوئی کیا نہیں، جزا کس بات کی؟ کس بات کی جزا کے لیے بیٹھے ہو؟ تو اس لیے اللہ نے دنیا میں اعلان کر دیا جزا لینی ہے تو فرمایا میرے نبی کی بات سن، جزا چاہیے دوں گا، میرا وعدہ ہے، میرا فضل ہے، میری رحمت ہے، میں جزا دوں گا، جزا بھی ایسی دوں گا دنیا والوں نے اپنی نگاہوں سے دیکھی نہیں۔
सुनो। सुभान अल्लाह। और वो बात ये है, वबश्शिरिल्लज़ीना आमनू, पहले हुक्म मेरे मुस्तफा का ये है, हुजूर फरमाते हैं सारे ईमान वाले बन जाओ। ये मेरे आका का हुक्म है, सारे ईमान वाले हो जाओ, कोई बेईमान ना रहे। दूसरा हुक्म, वअमिलुस्सालिहाति अन्ना लहुम जन्नातिन तजरी मिन तहतिहल अनहार। ईमान लाने के बाद नेक अमल, क्या बात है, और नमाज भी नेक अमल, तिलावत कुरान भी नेक अमल। रमजान आ रहा है, उसके एक एक लफ्ज की जो 70-70 हजार नेकियां मिलेंगी, क्या वो कुरान पढ़ना नहीं आना चाहिए? आना चाहिए। तो वो नेकियां हमें नहीं चाहिए, तैयारी होनी चाहिए। एक बड़ा मुतबर्रक वक्त आने वाला, उसकी बरकतें लेने के लिए कुरान तो आना चाहिए। और अगर कुरान आने के साथ साथ समझना आ जाए तो सोने पे सुहागा है। ये तो अगर दुनिया में तुम अमल करोगे तो जज़ा आखिरत में अल्लाह क्या देगा? फरमाया इनके लिए आखिरत में जज़ा जन्नत, जन्नातिन बागात। जन्नत का वैसे लुग़वी माना होता है बागात, घने, बिल्कुल संगने संगने बागात। और बागात भी ऐसे हैं जिनके अंदर धूप नहीं है, बर्फ की ठंडक भी नहीं है, बिल्कुल नॉर्मल मुतदिल, ना ज्यादा ठंडक ना ज्यादा गर्मी, ना गर्मी की फिक्र ना सर्दी की फिक्र, हर वक्त मुतदिल मौसम। फरमाया ऐसी जन्नत जिसके नीचे नहरें जारी हैं, नहरें नीचे। दुनिया में नहरें ऐसी हैं जो गहरी हैं, उलमा कहते हैं जन्नत की नहर गहरी नहीं, जमीन मुश्क की है, मुश्क खुशबू, उसके गारे की बनी हुई जमीन है, और उसके ऊपर ही नहर चलेगी। ऊपर किनारों पर प्याले सोने चांदी के जोड़ कर रखे होंगे, जोड़कर। दरमियान में क्या चल रहा है सुनो, सूरह मोहम्मद। अनहारुम मिन माइन गैरि आसिन व अनहारुम मिन लबनिन लम यतगय्यर तामुहु व अनहारुम मिन खमरिन लज़्ज़तिन लिश्शारिबीन। सूरह मोहम्मद आयत नंबर 15। अल्लाह फरमाता है ये नहरें पहले नंबर पर पानी की, एक नहीं, अनहार जमा का कम से कम इतलाक 3 भी होता है, तो गोया वो 3 भी नहीं है, 3 से भी लातदाद है। पानी की नहरें लातदाद, पानी भी बदबूदार नहीं, गैर यासिन, बदबू नहीं है, स्मेल नहीं, लाजवाब, खारी भी नहीं, मीठा पानी है, और पानी की नहरें जारी। फिर रब फरमाता है अनहार मिन लबनिन, दूध की नहरें। कैसी जज़ा? दूध भी किसी भैंस के थन से निकला हुआ नहीं, किसी बकरी के थन से निकला हुआ नहीं, क्योंकि वो खराब हो जाता है। और जन्नत का दूध लम यतगय्यर तामुहु, अल्लाह कहता उसका जायका जब से पैदा किया बदला ही नहीं, वो फिर किसी थन से पैदा किया हुआ नहीं, बल्कि रब ने अपनी कुदरत से तैयार किया है। नहरें जारी है दूध की। फिर फरमाया अनहार मिन खमरिन, खमरुन शराब। दुनिया की शराब ऐसी है, एक घूंट पी लिया जाए तो अकल खराब है, समझ नहीं आती। माँ है, बाप है, बेटी है, क्या है, दुनिया खराब हो गई, अकल बिल्कुल गई। और अगर एक घूंट पी लिया 40 दिन की नमाज भी गई, कबूल नहीं होगी, जितना मर्जी आकर पढ़ लो, जब तक सच्ची तौबा ना की जाए। स्मेल भी आती है, कच्चा पानी रख दिया जाए, स्मेल मार जाए, शराब बन जाती है। अल्लाह फरमाता है वो जन्नत की शराब ये नहीं जिससे तुम्हें बचने का हुक्म दिया, आज दुनिया में नहीं पियोगे तो फिर उसकी जज़ा आला है, हमने क़यामत वाले दिन जन्नत में रखी है। खमरिन लज़्ज़तिन लिश्शारिबीन, फरमाया पीने वाले की अकल खराब नहीं होगी बल्कि मजा आएगा, पीने वाले को मजा आएगा। फिर अगली बात चले, अनहार मिन असलिन मुसफ़्फ़ा, 4 किस्म की नहरें हैं, चौथी किस्म ये है
شہد، آسالن شہد، مصفا صاف شفاف۔ شہد کے اندر یا تو مکھی کے چھتے کی آمیزش ہوتی ہے یا اس میں کوئی گدلا پن آ جاتا ہے، کوئی گرد و غبار اڑی اس میں آ گئی، کوئی ٹہنی کا ذرہ آ گیا اور مکھی کے پیٹ سے نکلا ہوا دنیا میں، لیکن قیامت والے دن جنت میں مکھی کے پیٹ سے نکلا ہوا نہیں، وہ شہد کی نہر ہے، اللہ کی قدرت سے تیار کیا ہوگا۔ کمال نہیں ہے؟ اللہ ادھر ایک ارشاد فرماتا ہے، آیت نمبر 25 فرمایا جنات تجری من تحتها الانہار، ایسی نہریں ہیں جس کے نیچے، ایسی جنت ہے جس کے نیچے نہریں جاری ہیں۔ کتنی طرح کی نہریں ہیں؟ بولیے بولیے کتنی طرح کی؟ سب سے پہلے پانی، دوسرے نمبر پر دودھ، تیسرے نمبر پر شہد شراب اور چوتھے نمبر پر شہد۔ کمال ہے میرے مصطفیٰ کی مبارک زبان پر آقا علیہ السلام فرماتے ہیں رجب کا جو ایک روزہ رکھ لے، آج 2 رجب ہے، فرمایا رجب کا جو ایک روزہ رکھ لے، جنت کے اندر رجب نام کی ایک نہر ہے، اس نہر کا پانی برف سے زیادہ ٹھنڈا ہے، دودھ سے زیادہ سفید ہے، شہد سے زیادہ میٹھا ہے، دیا جائے گا اس خوش نصیب کو جس نے رجب کا ایک روزہ رکھ لیا۔ کیسی جزا ہے؟ عمل تم کر لو، آخرت کی جزا اعلیٰ ہے۔ آج تو عمل کی جزا نظر نہیں آتی، لیکن قیامت والے دن نظر آئے گی۔ وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ، جس نے بھی ذرہ بر نیکی کی دیکھے گا۔ اور دنیا میں اس کی جزا بخاری کی حدیث ہے، نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے صحابی عبداللہ بن عمر، آپ کہتے ہیں کہ نبی پاک ایک دن فرما رہے تھے، 3 دوست تھے، بارش آ گئی اور وہ دوڑتے دوڑتے ایک غار کے اندر جا کر چھپ گئے۔ بات بڑی مشہور ہے، لیکن جب یہ میں بخاری سے پڑھوں گا تو اور مزہ ہے۔ وجہ کہ یہ سارے الفاظ ہی میرے مصطفیٰ کے ہیں، حضور کے الفاظ۔ تو آقا فرماتے ہیں کہ وہ دوڑ کر چلے گئے اس غار کے اندر، ہوا یہ کہ غار کا دروازہ بند ہو گیا، بہت بڑا پتھر آیا اللہ کی قدرت سے، غار کا دروازہ بند ہو گیا۔ اب ان کو موت کے سوا اور کچھ بھی امید نہیں تھی، ان کو یہی تھا کہ غار بند ہو گئی، اب نکلیں گے نہیں، موت آ گئی۔ تو ایک کہنے لگا یار موت تو چلو آ ہی جائے گی، زندگی کے اندر جس بندے نے جو نیکی کی ہے نا، آج اپنے رب کی بارگاہ میں وہ سچی نیکی جو اخلاص کے ساتھ اللہ کے لیے کی، آج اپنے رب کی بارگاہ میں پیش کر دو۔ یا اللہ یہ نیکی میں نے کی ہے تیرے لیے، آج تیری بارگاہ میں پیش کرتا ہوں، اس کے وسیلے سے ہمیں اس مصیبت سے نجات دے دو۔ تو اس کی بات سب نے قبول کی۔ ایک کہنے لگا، نبی پاک فرماتے ہیں ان میں سے ایک کہنے لگا، قال واحد منهم، ان میں سے ایک بولا، اللہم ان كنت تعلم انه كان لي اجیر عمل لي عملی على فرق من ارض۔ کہنے لگا اے اللہ تو جانتا ہے کہ میرا ایک نوکر تھا مزدور، میرے پاس مزدوری کرتا تھا، چند کلو چاولوں کے بدلے، چند کلو چاولوں کے بدلے مزدوری کرتا تھا۔ ایک دن ایسا ہوا اس مزدور نے مزدوری نہیں لی، بغیر لیے چلا گیا، بعد میں واپس نہیں آیا، لیکن اس کا حق میرے پاس موجود تھا۔ میں نے ان چاولوں کو بویا، اس سے جو فصل حاصل ہوئی اس کو بازار میں جا کر بیچا، بیچنے سے جو پیسہ حاصل ہوا میں نے اس پیسے سے ایک گائے خریدی، گائے سے آگے جو بچے نکلے سارے وہ میں نے ایک اس کے لیے رکھ دیے، سوچا کہ جتنا بھی یہ مال ہوگا جب بھی زندگی میں آئے گا اس کو واپس دیا جائے گا۔ اس مزدور کی مزدوری حق نہیں مارا، بلکہ اچھے طریقے سے اس کا استعمال کیا تاکہ اس میں اضافہ ہوتا رہے، سود کے طور پر نہیں، جائز طریقے سے۔
जैसे आजकल होता है कर्ज ले लो नफा मिल जाएगा, सूद खाते रहो, हराम खाते रहो, खबर के अंदर कीड़ों से अपनी आंख को भरते रहो, उस मानो इस लात से अपने आप को बचा लो, वरना आंखें बंद होने के बाद तेरा सेठपन सब निकल जाएगा, तेरा वो इंश्योरेंस का नाम सब आग बन जाएगा, क्योंकि रब का फैसला है सूद खाने वाला आग खा रहा है। मरने के बाद आना तो मेरे पास ही है, पूछूंगा मैंने मना किया तो मना क्यों नहीं हुआ। तो बहरहाल जायज तरीके से गाय बहुत ज्यादा हो गई, तो बंदा फिर एक दिन मजबूर था, आ गया और आकर कहता यार एक मरतबा मैंने मजदूरी की थी, उसका कुछ सिला रह गया, मुझे दे दिया जाए। उसने कहा वो सिला भी ले लो और ये जितनी गायें हैं ना ये सारी तुम्हारी हैं, ये भी ले जाओ। उसने कहा यार ये गायें मेरी नहीं, तो मेरे तो चंद वो चावल थे, जो मेरा बदला था बस वो मेरा था। कहा ना अगर तुम्हें अल्लाह पे यकीन है तो सुन, ये सारा मामला मैंने किया ही तेरे नफे के लिए है, खालिसतन अल्लाह की रजा के लिए। अब वो बंदा अल्लाह की बारगाह में कहता है या अल्लाह वो बंदा बड़ा ही खुश हुआ जिसको मैंने सारा माल दे दिया, मजदूर था, मजबूर था, तेरा बंदा था, तेरी खातिर उसके हक में मैंने दुनिया को अच्छा करने का सोचा। अगर मेरा ये अमल तेरे खौफ की वजह से था तो या अल्लाह मेरा अमल कबूल कर दे, मुश्किल दूर कर दे। तो नबी पाक फरमाते हैं कि अल्लाह ने वो अमल कबूल किया, पत्थर खुद ही थोड़ा सा साइड पे हो गया, थोड़ा सा खुद ही साइड पे हो। दूसरे बंदे की बारी आ गई, वो कहता है या अल्लाह तू जानता है अबवानी शेखानी कबीरानी, मेरे वालिदैन बूढ़े थे बुढ़ापा आ गया, बूढ़े थे बुढ़ापा आ गया, मेरी बकरियां थी सारा दिन चलाता, शाम को घर आता, बच्चों को देने से पहले उन बकरियों का दूध मैं अपने वालिदैन को पेश करता, बच्चे भूखे होते नहीं देता, क्यों? वालिदैन पहले, औलाद बाद में, वालिदैन का हक पहले है। कहा या अल्लाह एक दिन में आया तो मुझे देर हो गई, बकरियों को संभालते संभालते रात गए तक में आया, दूध धोया और पहुंचा, मेरे माँ बाप सो चुके थे, बच्चे भी भूखे थे। कहा या अल्लाह बच्चों को नहीं दिया, सारी रात वो मैं दूध लेकर माँ बाप के सरहाने खड़ा रहा। कहा जब उठेंगे तो कहीं दूध ना मांग ले तो मैं पेश कर दूं, कहीं खिदमत में कमी ना आ जाए, इस नियत के साथ तेरी रज़ा की खातिर खड़ा रहा। सुबह जब उठे तो मैंने उनको पेश कर दिया, या अल्लाह ये अमल मैंने तेरी वजह से किया, तेरे खौफ की वजह से, अगर तुझे पसंद है तो मुश्किल दूर कर दे। पत्थर और थोड़ा सा सड़ गया, तीसरे बंदे की बारी आ गई, वो कहता है या अल्लाह तू जानता है मेरी एक कज़न थी, मैं उस पे आशिक हो गया, एक दिन गुनाह का वक्त आया और उस औरत ने कहा अल्लाह का खौफ कर, अल्लाह का खौफ कर, अल्लाह देख रहा है। कहा कि उस वक्त मेरे पास मौका था गुनाह करने का, नहीं किया, तेरी खातिर मैं उसी कदम से पीछे आ गया, गुनाह की तरफ नहीं बढ़ा, सब पीछे आ गया और मैंने ये अमल तेरी वजह से किया। या अल्लाह अगर तुझे पसंद है तो मुश्किल दूर कर दे। तीसरे बंदे की इल्तिजा रब ने पूरी की और मेरे मुस्तफा फरमाते हैं वो पत्थर साइड पे हट गया, तीनों अपने घर चले गए। मुझे ये बताओ इस हदीस से मिला क्या? बहुत कुछ सीखने को मिला। कई मजदूर बैठे हैं, कई बिजनेसमैन बैठे हैं, अपनी कमाई पे गौर करो, हलाल कितना है, इखलास कितना है, अमल तो बड़े किए हैं, नमाज़ें भी पढ़ी है, सदका और खैरात भी दिए हैं, इखलास किधर है, अल्लाह का खौफ किधर है, तो हमारे अमल के अंदर से जायज कितना है। और माइनस अगर किया जाए तो जायज थोड़ा निकलेगा, तो सोचो कितना चाहिए। और नबी पाक ने तो जज़ा दे दी, दुनिया में भी जज़ा मिलेगी और अल्लाह फरमाता क़यामत वाले दिन हम तुम्हें अता करेंगे। अल्लाह हमारे नेक अमाल के अंदर मज़ीद इजाफा फरमाए, इखलास अता फरमाए। व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह।